अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे आप मेरे का तो सब खैर से होंगे। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इम्तियाज़ मक्का व्लॉग। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। आज की वीडियो में मैं इंशाल्लाह आज के व्लॉग में आपको मक्का के अंदर मतलब कोई 8-10 ज़ियारतें ऐसी करवाऊँगा जो मुझे नहीं यकीन किया आपने पहले कभी की होंगी। ठीक है, तो अभी चलते वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो मैं आपको खाना काबा की लाइव ज़ियारत करवाता हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं इंशाल्लाह आपको बहुत सारी ज़ियारतें करवाऊँगा। उसके लिए मेरे साथ एंड तक जुड़े रहिएगा, वीडियो के एंड तक। ठीक है, इंशाल्लाह मैं आज आपको बहुत अच्छी जगह की जो है ना वो ज़ियारतें करवाऊँगा। ठीक है, सबसे पहले तो मैंने हरम पाक से शुरू किया कि मैंने सोचा कि चलो आपको हरम पाक की खाना काबा की जो बिल्कुल ही लाइव ज़ियारत करवाता हूँ। ठीक है, तो माशाल्लाह से आप ये चेक कर सकते हैं, खाना काबा बिल्कुल आपकी आंखों के सामने है, बिल्कुल लाइव। ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को भी लाइक लाजमी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा, ताकि आप इस तरह की अच्छी और प्यारी वीडियो आप मेरी देखते रहें। ठीक है, माशाल्लाह से आप जो है ना खाना काबा को लाइव अपनी आंखों से देख रहे हैं। माशाल्लाह से मौसम भी काफ़ी अच्छा बना हुआ है, धूप निकली हुई है। तो अभी मैं चलता हूँ दूसरी तरफ। ये मैं आ गया हूँ कबूतर चौक, इसका नाम है कबूतर चौक। ठीक है, यहाँ पे माशाल्लाह से कबूतर बहुत ज़्यादा होते हैं, इसको बिस्मिल्लाह कुबरी भी बोलते हैं। ठीक है, ये मक्का टावर जो है ना ये उसके बिल्कुल बैक साइड पे है। ठीक है, उसकी लेफ़्ट साइड पे ना ये रास्ता निकलता। ठीक है, तो ये जो चौक है ना इसे कबूतर चौक भी बोलते हैं और इसको बिस्मिल्लाह कुबरी भी बोलते हैं। माशाल्लाह से आप ये कबूतर चेक कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पे कबूतर बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यहाँ पे लोग जो ना दाना वगैरह डालते हैं कबूतरों को, फिर यहाँ पे कबूतर बहुत ज़्यादा जमा हो जाते हैं, इसलिए इसका नाम कबूतर चौक रख दिया गया था। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कबूतर बहुत ज़्यादा होते हैं। माशाल्लाह से आप चेक कर सकते हैं, बहुत इधर ज़्यादा कबूतर होते हैं। ठीक है, तो अभी मैं इंशाल्लाह आपको लेके चलता हूँ दूसरी ज़ियारत की तरफ। ठीक है, वो भी माशाल्लाह अच्छी ज़ियारत है, आप चेक करेंगे। ठीक है, तो अभी हम चलते हैं अभी दूसरी तरफ। ये मक्का टावर जो है ना उसके बिल्कुल ही बैक साइड पे है। ठीक है, अभी हम चलते हैं दूसरी तरफ। तो ये मैं आ गया हूँ अबू जहल के हमाम में। यहाँ पर जो है ना वो अबू जहल का घर होता था। आप ये सोचें कि अल्लाह पाक ने उसे कैसा इबरतनाक बनाया, उसका कैसा इबरतनाक अंजाम किया। ठीक है, कि वो गुस्ताख रसूल था। ठीक है, तो अल्लाह पाक ने उसके घर को हमाम बना दिया, वाशरूम बना दिया। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि यहाँ पे लोग पखाना करते हैं, छोटा पेशाब करते हैं, बड़ा पेशाब करते हैं। अल्लाह पाक ने कैसा उसको इबरतनाक बनाया कि उसके घर के ऊपर यहाँ पर जो है ना अबू जहल का घर था। अभी इसको अबू जहल का हमाम बोलते हैं। हरम पाक में खाना काबा में जितने भी लोग हैं ना इसको अबू जहल का हमाम बोलते हैं। यहाँ पे लोग पखाना करते हैं, पेशाब करते हैं। तो आप ये सोचें कि कैसा अल्लाह पाक ने ना उसको इबरतनाक बनाया। ये बाहर की साइड से भी आप चेक कर सकते हैं, ये लिखा हुआ है मैन्स टॉयलेट, मतलब ये आदमियों के लिए है। ठीक है, औरतों के लिए भी है लेकिन वो दूसरी साइड पे है। तो आप ये सोचें कैसा। तो अभी मैं आपको दूसरी साइड पर लेकर चलता हूँ। ये आपको मैं ज़ियारत करवाने लगा हूँ आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी का घर मुबारक है। माशाल्लाह से आप चेक कर सकते हैं, ये जो आपको सामने नज़र आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे अब मकतब बना दिया गया, लाइब्रेरी बना दी गई है। माशाल्लाह से ये हमारे प्यारे नबी का घर मुबारक है। यहाँ पर ये जो जगह, यहाँ पे हमारे प्यारे नबी माशाल्लाह से अपना बचपन गुजारा, यहाँ पे खेलते रहे हैं। ठीक है, यहीं पे जवान हुए हैं। ये सामना जो आपको घर नज़र आ रहा है ना ये हमारे प्यारे नबी का घर था। यहाँ पे वो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। ये मक्का टावर के बिल्कुल ही सफ़ा और मरवा वाली साइड पे ना ये रास्ता निकल रहा है, ये बिल्कुल पहाड़ियों के पास है। तो ये आपको मैं माशाल्लाह से बिल्कुल पास जाके जो है ना वो ज़ियारत करवाने लगा हूँ। ये मक्का टावर के ना बिल्कुल पास है, सफ़ा मरवा के बिल्कुल सामने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर मुबारक है। ठीक है, अब यहाँ पे जो है ना वो लाइब्रेरी बना दी गई है, मतलब मकतब बना दिया गया जिसे हम ऑफिस भी कहते हैं। अभी हम चलते हैं दूसरी साइड पे। तो अभी मैं आया हूँ दोस्तों दूसरी साइड पे। अभी मैं आपको हज़रत खदीजा का जो है ना वो
گھر دکھاؤں گا۔ یہ حضرت بی بی ختیجہ کا جو ہے نا وہ احاطہ تھا، ٹھیک ہے۔ ابھی میں انشاءاللہ آپ کو لے کے چلتا ہوں اسی طرف، انشاءاللہ اس کی بھی میں آپ کو زیارت کرواؤں گا، ٹھیک ہے۔ میں ماشاءاللہ سے ادھر آ گیا۔ یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے نا، ٹھیک ہے، یہ چیک کریں، یہ وہ والا ہاتھ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ان کا جو ہے نا وہ گھر مبارک تھا، یہ ہاتھ ہے۔ پہلے اس پہ وہ لگائے ہوئے تھے انہوں نے جالیاں وغیرہ، مطلب اونچا کیا ہوا تھا، یہاں پہ کوئی آ نہیں سکتا تھا۔ ابھی جو انہوں نے وہ نا اتار دیے ہیں، یہ جو درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ وہی ہیں۔ تو یہ جو آپ کو بالکل سامنے مکتب نظر آ رہا ہے، ایک آفس نظر آ رہا ہے، یہاں پہ آپ کو کوئی بھی گم چیز ہو جائے نا، کبھی آپ عمرہ کرنے آئیں، یاد رکھیں یہاں سے آپ کو یہ جو سامنے آپ کو مکتب نظر آ رہا ہے، یہاں سے آپ کو وہ چیزیں مل جائیں گی۔ آپ کی کوئی بھی چیز گم ہو جائے، پرس، موبائل، کسی بھی قسم کی کوئی بھی چیز گم ہو جائے، وہ آپ کو یہاں سے مل جائے گی۔ تو گائز ابھی میں آیا ہوں دوسری طرف، یہ میں آپ کو جگہ دکھاؤں گا جہاں پہ نعوذ باللہ ایک بڑھیا عورت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوڑا پھینکتی تھی۔ مطلب کچھ بہت سی روایات میں آتا کہ نہیں پھینکتی تھی، کچھ میں آتا کہ پھینکتی تھی۔ تو ابھی میں جو روایات میں ملتی ہیں اس کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا میں گائیڈ کروں گا اس ویڈیو میں۔ آپ کو وہ کھڑکی بھی دکھاؤں گا کہ جو لوگ بتاتے ہیں کہ اس کھڑکی سے پھینکا کرتی تھی۔ یہ بالکل صفا مروہ کے نا یہ بالکل سامنے ہے، وہ آپ کو کھڑکی نظر آ رہی ہوگی، وہ جو یہ ہاتھ کی انگلی پہ چیک کریں، یہ وہ کھڑکی ہے جس سے وہ نا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نعوذ باللہ وہ کوڑا پھینکا کرتی تھی۔ یہ وہ دو کھڑکیاں یہ ابھی تک انہوں نے نا رکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں سے کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ بڑھیا عورت جو واقعات ملتے ہیں کہ یہاں پہ وہ کوڑا پھینکا کرتی تھی۔ ابھی میں آپ کو پاس جا کے تھوڑا سا بتاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل آپ یہ چیک کریں، یہ جو دو کھڑکیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ وہ کھڑکیوں کا واقعہ ہے کہ یہاں سے نعوذ باللہ وہ بڑھیا عورت ہمارے پیارے نبی پر کوڑا پھینکا کرتی تھی۔ یہ صفا مروہ سے جب نکلتے ہیں بالکل سامنے ہیں۔ تو ابھی میں آیا ہوں مسجد جن پہ، آپ کو مسجد جن کی بھی یاد کرواتا ہوں۔ یہ مکہ کے بالکل سامنے ہے۔ مسجد جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ ایک مشہور واقعہ ہے کہ یہاں پر جنوں نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی تھی اور اسلام کو قبول کیا تھا، ٹھیک ہے۔ بہت سے واقعات ملتے ہیں لیکن جو سب سے مشہور واقعہ اس مسجد کا نام بھی مسجد الجن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، نام لکھا ہوا ہے، یہ بھی میں بورڈ آپ کو نا چیک کرواتا ہوں کہ یہ لکھا ہوا مسجد الجن۔ یہ اس کا بہت ہی مشہور واقعہ ہے، میں نے ایک ویڈیو بھی اس سے بنائی ہوئی ہے، وہ آپ چیک کر سکتے ہیں جا کے۔ تو اس کا بہت ہی مشہور واقعہ ہے کہ یہاں پر جو ہے نا جنہوں نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی تھی اور اسلام قبول کیا تھا۔ یہ اندر سے بھی ماشاءاللہ سے آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا واقعہ یہ بھی ہے کہ ہمارے پیارے نبی نے یہاں پر جنوں کو قرآن سنایا تھا۔ یہ جو راستہ یہ اوپر جا رہا ہے یہ عورتوں کے لیے، اوپر نماز پڑھنے کے لیے۔ ابھی میں اس کا جو ہے نا وہ وضو خانہ بھی بتاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سامنے آپ کو یہ جو نظر آ رہا ہے یہ لکھا ہوا ہے رات مویا رجال، مطلب یہ وضو خانہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ سے یہ آپ نے مسجد الجن کی بھی زیارت کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں جنت المالا۔ یہ گائز میں آ گیا ہوں جنت المالا میں، ٹھیک ہے۔ جنت المالا وہ قبرستان ہے جہاں پہ بہت سے صحابہ کرام اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی بھی قبر مبارک ہے۔ اس قبرستان میں میں انشاءاللہ آپ کو اس قبر وہاں پہ آپ کو لے کے چلوں گا، ٹھیک ہے۔ ابھی میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پہ زیارت کرواتا ہوں۔ یہاں پر حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی قبر مبارک ادھر ہے، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی بھی یہاں پہ قبر جو مبارک ادھر ہے۔ میں ابھی آپ کو چیک کرواتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ والی وہ قبرستان ہے، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کو یہ جو نظر آ رہی ہیں یہاں پہ صحابہ کرام کی بہت ساری قبریں ہیں۔ یہاں پر نام تو نہیں لکھے ہوئے لیکن یہاں پہ قبریں موجود ہیں ان کی، ٹھیک ہے۔ تو گائز وہ جو آپ کو کونے پہ نظر آ رہی ہیں نا، ٹھیک ہے، وہاں پہ قبریں ہیں ان کی۔ انشاءاللہ میں آپ کو اس کو نیکسٹ ویڈیو میں لازمی بتاؤں گا۔